सारे आगे लगे कारी साहब माशाल्लाह कारी साहब बड़े बाबा जी सामने आओ थोड़ा बाबा जी साइड से आ जाओ बच्चों थैंक यू यार कटो फोन यार नहीं सब बस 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 बचाने सारा बस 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 आज की इस बावकार तकरीब का आगाज हम तलावते कलाम पाक से करते हैं। मैं दावत देता हूँ स्कूल वाला के तालिब-इल्म मोहम्मद आसिफ बट्टू जो स्टेज पे तशरीफ लाएं और आयत बैयनात की तिलावत से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर व मुअत्तर फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्र इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति वतवासौ बिल्हक़्क़ि वतवासौ बिस्सब्र सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सय्यदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह व अला अस्हाबिका या सय्यदी या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। दिल में इश्क़ नबी की हो ऐसी लगन, दिल में इश्क़ नबी की हो ऐसी लगन, रूह तड़पती रहे दिल में चलता रहे। जनाब डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर साहब थोड़ा ऊंचा बोलो ना जी। जनाब एजुकेशन साहब तस्लीम इकबाल को जनाब और मेरे हल्का हवेली रखा के बहुत सारे और मेरे इलाका के मुअज़्ज़िज़ीन और जो मेरे टीचर कम्युनिटी के भाई हैं टीचर्स हज़रात हैं उन सबको दिल की अथाह गहराइयों से खुश आमदीद कहता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सदर राव सगीर अहमद साहब डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर एलिमेंट्री जिला उखाड़ा, जनाब डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर राव नवाज साकिब साहब, आपका हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। हम तमाम असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर्स का भी शुक्रिया अदा करते हैं और तमाम टीचर साहबान और मुअज़्ज़िज़ीन इलाका जो आप हमारे सामने बैठे हुए हैं, हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप तशरीफ़ लाए। हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में गिरता हुआ पैदा। कोशिश हमारी ये थी कि सरकारी स्कूल को म्यारी स्कूल बनाया जाए और उसके लिए हमने ये बेड़ा उठाया। हमारे टीचर ज़ियाउल हक साहब ख़ास तौर पे उनकी खुसूसी काविश है, 15-20 साल से वो इस इदारे में काम कर रहे हैं और वो हर साल कोशिश करते हैं और हर साल इस इदारे में हम यूनिफॉर्म तकसीम करते हैं। ख़वातीन और हज़रात, हमारे आज की तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी जनाब राव सगीर अहमद साहब, बेहतर सर आपको खुशामदीद कहते हैं।
नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाब डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर जनाब नवाज साकिब साहब, राना अब्दुल क़य्यूम साहब और असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर ताहिर लतीफ़ साहब, असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर शाहद बशीर साहब, असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर अली रज़ा साहब और दीगर जो इधर करीब के स्कूल के हेड्स यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं, इसी स्कूल के साबका हेड जो तशरीफ़ लाए हैं और मौजूदीन इलाका, और मैं ख़ास तौर पर उन मेहमानान गिरामी को, उन इस इलाका की मौजूद शख्सियात को जिन्होंने दिल खोल कर इन स्कूल के छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए ये अतियात दिए हैं, और इन सब से बढ़कर मैं अपने इंतहाई प्यारे और नन्हे मुन्ने बच्चों को अस्सलाम वालेकुम। मुझे इस स्कूल में आने की दावत को 3-4 दिन पहले दी गई। मैं सोच रहा था कि दरिया के किनारे पे और डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा के किनारे पे एक स्कूल आबाद, दिल में एक ख्याल पैदा होता था कि उस स्कूल की लोकेशन, उस स्कूल की फिजिकल पोजीशन कैसी होगी, वहाँ की बिल्डिंग कैसी होगी। लेकिन जब मैं यहाँ पहुँचा हूँ, आप लोगों की मोहब्बत देखी है, इस स्कूल की सफाई सुथराई के हवाले से, यहाँ पे लगे हुए पौधे और बच्चों के चेहरों की मुस्कुराहट, इस बात की यकीन दहानी कराती है कि जितना ये इलाका सरसब्ज़ व शादाब है, यहाँ के रहने वाले लोग भी इतने खुशहाल। एक शेर है कि करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, करो मेहरबानी तुम अहले ज़मीं पर, खुदा खुश होगा अर्शे बरी पर। और इसका वाज़े और अमली सबूत अभी स्टेज सेक्रेटरी साहब बता रहे थे कि यहाँ पे जो एक इंतहाई मोहतरम उस्ताद हैं, और उसके लिए एक नारा भी मंसूब किया, मर्द मोहम्मद मर्द हक ज़ियाउल हक साहब, नारा वैसे ही बहुत मशहूर है। ये आज की तकरीब का पहला इंतज़ाम है जनाब शुक्रिया साहब। नामदु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं अपने चंद कलमात का आगाज बुल्ले शाह के एक शेर से करूंगा। बुल्ले शाह सा मरना नहीं, गौर पिया कोई गौर। मुअज़्ज़ज़ साहिबान इल्म दर्जा बदर्जा सा मेहमानां को खुशामदीद। जिन्ना चਿਰ मेरी इत्थे जिंदगी है, 3-4 साल मेरी सर्विस रहती है, मैं सारे दोस्तों ने इंशाअल्लाह वादा करना कि पूरा 365 दिन बच्चा जिसले वर्दी तलब करे, बंदा ना चीज हाज़िर खिदमत है। अगर मैंने डोनेशन ना मिली तो अल्लाह पाक ने मेरे कुछ वसाइल पैदा कर दिए हैं, तो बंदा ना चीज हाजिर है। और मेरा ये इरादा है कि मेरी जितनी बाकी जिंदगी बच जाए, मैं इस स्कूल के बच्चों को अपने घर से भी वर्दी दे सकता हूँ। अल्लाह ताला ने आज मुझे इतना कुछ दिया है। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मोअज़्ज़िज़ीन इलाका, मोअज़्ज़िज़ीन देहात, प्यारे बच्चों, असातिज़ा किराम, मेहमानान गिरामी, स्कूल कौंसिल के मेंबरान, AO साहबान और आज की मेहमान एजाज़, आज के इंतहाई मोहतरम डॉ. सगीर अहमद साहब, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर एलिमेंट्री उकाड़ा, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। बेसिकली तो आज हम इजहार ख्याल सुनेंगे इंशाल्लाह। आज की जो चीफ गेस्ट हैं हमारे मोहतरम शख्सियत DO साहब, उनका खिताब सुनेंगे। तो मैं भी हाज़िरी के लिए हाज़िर हुआ। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज का ये जो इवेंट है, बेसिकली ये हमारे जो सरकारी स्कूल हैं उनका ये अक्स है, उनका ये रिफ्लेक्शन है। और मैं उन तमाम लोगों को खराज तहसीन पेश करता हूँ और दिली मुबारकबाद देता हूँ जिन लोगों ने इस कार्य खैर में, इस कंट्रीब्यूशन में और बड़े ज़बरदस्त जज्बा के साथ इसमें हिस्सा लिया और इसमें पार्टिसिपेट किया।
اور ان تمام اسکول کے تمام بچوں کے لیے یونیفارم جو ہیں اس کا ارینج کیا. تو اس میں کوئی شک نہیں. شریف صاحب ابھی یہاں پہ ڈسکس کر رہے تھے اسکول کے سلسلہ میں. میں ڈی او صاحب کو بھی یہ گوش گزار کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ یہ بارڈر ایریا کا جتنے بھی اسکول ہیں ہمارے اس ستلج بیلٹ کے ساتھ، ان میں سب سے جو معیاری اسکول ہیں اور بڑے خوبصورت اور ویل مینٹینڈ اسکول ہیں، ان میں جو گورنمنٹ پرائمری اسکول قائم جندے کا ہے رکھتا ہے. اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ یہاں کی جو ٹیم ہے، اساتذہ ہیں وہ، اور اے او صاحب جو ہیں یہاں کے متعلقہ طاہر لطیف صاحب، یہ بھی سارے لوگ بڑے متحرک ہیں. اور اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں کہ ضیاء الحق صاحب جو ہیں مقامی ہونے کے ناطے یہ ایک چھتری کی حیثیت رکھتے ہیں اس اسکول کے ماحول کے اوپر اور تمام بچوں کے اوپر. اور نہ صرف یونیفارم بلکہ ہمیشہ سے انہوں نے بچوں کی ضروریات کو سامنے رکھا ہے. ایون اس سے پہلے اسٹیشنری، نوٹ بکس وغیرہ اور بہت ساری دیگر چیزیں بھی. ڈونرز کی لسٹ مجھے اسکول انتظامیہ نے دی لوگوں کا کنٹریبیوشن، تو جن لوگوں نے بھی اس میں بھرپور حصہ لیا. اور یہاں میں ایک بات ضرور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ سب لوگ جنہوں نے بھی اس کار خیر میں حصہ لیا اور اس میں اپنی ڈونیشن شامل کی، آپ بہت قیمتی لوگ ہیں اور اصل اثاثہ ہیں ہمارے سرکاری اسکولوں کا. اور آپ بہت عظیم لوگ ہیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم سے نوازے گا. اور جس طرح ابھی ضیاء الحق صاحب نے اناؤنس کیا یہاں پہ کہ فردر بھی کسی بھی وقت کسی بھی بچے کو اگر اس طرح کی چیز یونیفارم وغیرہ کی ضرورت ہوگی تو وہ ہمارے حاضر رہیں گے. یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑا اناؤنسمنٹ رکھتا ہوں بچوں کے لیے. اور یہ ضیاء صاحب ابھی بتا رہے ہیں کہ یہ ریزرو میں ایسی چیزوں کا سٹاک اپنے پاس محفوظ رکھتے ہیں. اور جب بھی یونیفارم خراب ہو، جب بھی ضرورت ہو کسی کو، کوئی بھی نیڈی بچہ ہو، تو یہ فوری طور پہ ان کو ڈونیٹ کرتے ہیں. تو ساتھ جتنے اسکول آتے ہیں چاہے ضرورت مند ہے، ویری گڈ، بہت جو اسکول آئے گا سب کو بڑا کار خیر ہے اور بہت بڑی نیکی ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس اجر سے نوازے گا. اور یقیناً انہی نیکیوں کے بدلے ہی آج آپ کے بیٹے بھی ایک اچھی پوزیشن پہ ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی عزت سے نوازا ہوا ہے. اور بطور انسان، بطور مسلمان، ہمارا بھی یہ عقیدہ ہے کہ اگر ہم ہونیسٹی سے کسی بھی شعبہ سے ہمارا تعلق ہے، اگر ہم ہونیسٹی سے، ڈیڈیکیشن سے اپنا کام کریں گے تو ہماری آنے والی نسلیں بھی سیدھے راستے پہ چلیں گی اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی تعلیم سے بھی نوازے گا اور کامیابیوں سے بھی نوازے گا. ہم ان کے لیے آئے ہیں، یہ ہمارے لیے آئے. جی، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر راؤ صغیر احمد صاحب گورنمنٹ پرائمری اسکول قائم جندے کا 4th کلاس کے بچوں میں اپنے دستے مبارک سے یونیفارم تقسیم کر رہے ہیں. روزہ صاحب ایلیمنٹری اسکول نمبر 5 ولی رکھا اور یہ بیٹا یونیفارم کی تقسیم میں شامل ہوئے ہیں. ہماری شخصیت ہے اور سابق ہیڈ ماسٹر بچوں میں یونیفارم تقسیم کر رہے ہیں. شاباش شاباش. یہ بھی 200 کی تقسیم کی گئی ہے. آپ کا مقابلہ بھی میں نے تالیوں کا کروانا تھا. چلے 1 2 3. اس کا فیصلہ جو ہے وہ ہمارے ڈپٹی ڈی او صاحب کریں گے کہ کون فرسٹ ہے تالیوں کی. میں ایک بار پھر اسکول کی انتظامیہ کا ہیڈ کا جناب ضیاء الحق صاحب کا نام آپ تک مجھے ویسے ہی بھولے گا، اور ان تمام معززین علاقہ کا جنہوں نے اس کار خیر میں حصہ ڈالا ہے، سب کا انتہائی مشکور ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صاحب ہمارے بہت بڑے کچھ بہتر ہیں، بہت پیار کرنے والی شخصیت ہے. دربوریہ چشتی سر، بہت شکریہ سر. کیا کہیں گے جی امیر صاحب، آپ کے اسکول میں آج بڑا فنکشن ہوا ہے، بچوں کو یونیفارم دی گئی ہیں. اسی جی یہ کہتے پہ بھی رمضان شریف کا مہینہ ہے تے جڑے استاد ہیں انہاں دی بڑی مہربانی ہے. انہاں بچیاں دا بڑا تعاون کیتا ہے تے انہاں بچیاں نوں وردیاں لے کے دتیاں.
ਤੇ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਪਿੰਡ ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਅਜਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹਨਾਂ हमारे स्कूल में भर्तियाँ मिली हैं, हमको भी मिली हैं, हम शुक्रिया अदा है इसका। तो मेरा नाम मुनीब है और मैं इस स्कूल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि क्योंकि इन्होंने मुझे और पूरे स्कूल को यूनिफॉर्म दी है। खुश हूँ कि मेरे सरों ने मुझे भी वर्दी दी और साथ सब स्कूल में वर्दियाँ दी।